अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के मुतल्लिक बताया था और उस दौरान रूनुमा होने वाले वाक़यात के बारे में बताया था। व्यूअर्स, आज मज़ीद इन वाक़यात को एलेबोरेट करूँगी और मज़ीद इस बारे में बयान करूँगी। व्यूअर्स, मुल्क शाम का एक यहूदी मक्का से कुछ फ़ासले पर रहता था और जब भी उसका मक्का आना होता या मक्का में जब भी वो आता तो वो लोगों से ये कहता कि बहुत जल्द अनकरीब तुम लोगों के दरमियान एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो तमाम अरब पर हुक्मरानी करेगा, तमाम अरब उसके रास्ते पर चल पड़ेगा और उसके अंदर बहुत सारी सलाहियतें होंगी और जो कोई उसके रास्ते पर चलेगा, उसका कहा मानेगा तो वो फलाह पाएगा और जो कोई उसको ठुकराएगा, उसकी बात को रद्द करेगा, वो ज़लीलो रुस्वा हो जाएगा और वो अपनी मुरादों में नाकाम हो जाएगा। व्यूअर्स, मक्का में जो भी बच्चा पैदा होता वो आता और तहकीक करता और सबसे इस बारे में पूछता और तमाम लोगों को भी मालूम हो चुका था कि वो एक ऐसा इंसान है जो बच्चों के बारे में तहकीक कर रहा है और बहुत इल्म रखता है। चुनांचे जैसे ही हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अपने घर से निकले और फ़ौरन उस यहूदी के पास पहुँचे और उसका दरवाज़ा खटखटाया। वो अपनी इबादतगाह से बाहर निकला तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फ़रमाया कि तुम इस बच्चे के बारे में क्या कहते हो? मैंने सुना है कि तुम हर बच्चे के बारे में तहकीक करते हो, तो इस बच्चे के बारे में बताओ कि तुम इस बच्चे के बारे में क्या कहते हो। तो व्यूअर्स, उसने उनको देखा और फ़ौरन से उनको कहा कि यकीनन तुम ही उस बच्चे के बाप हो। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब तो उनके दादा थे, लेकिन मैं ये बताती चलूँ कि अरब में ये रवाज था कि दादा को भी बाप का दर्जा दिया जाता था या बाप कहा जाता था। तो ऐसे ही हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाया करते थे कि मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। तो बात हो रही थी यहूदी की, तो यहूदी ने कहा कि मुझे तो यही बच्चा वो लगता है जिसके बारे में मैं तहकीक कर रहा था और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो निशानी मैंने रात को देखी है वो ज़ाहिर हो चुकी है। वो सितारा आज रात तुलू हो चुका है जो कि इस बच्चे की पैदाइश की अलामत है। व्यूअर्स, उसने ये भी कहा कि इस बच्चे की पैदाइश की एक और अलामत भी है। वो अलामत ये है कि इस बच्चे को अभी दर्द हो रहा है और ये दर्द इसको 3 दिन तक रहेगा और उसके बाद ये ठीक हो जाएगा। और रिवायात में ये भी कहा जाता है कि वाकई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तक दूध नहीं पिया। वो दर्द की शिद्दत महसूस कर रहे थे, इस वजह से उन्होंने 3 दिन दूध नहीं पिया। व्यूअर्स, उस यहूदी ने ये भी कहा कि मेहरबानी फरमाकर इस बच्चे के बारे में अपनी ज़ुबान बंद रखिएगा, मतलब इस बारे में, इस बच्चे के बारे में, इसकी शान, इसकी अज़मत के बारे में किसी को मत बताइएगा, वरना लोग इससे ज़बरदस्त किस्म की हसद करेंगे और ऐसी हसद करेंगे कि आज दिन तक किसी ने किसी से ऐसी हसद नहीं की होगी और इसको नुकसान पहुंचाने की भी कोशिश करेंगे। चुनाचे आप जब तक कोई मुनासिब वक्त ना आ जाए आप इसकी शान को मत बयान कीजिएगा या जो अलामात मैंने बताई है वो किसी को मत बताइएगा। व्यूअर्स, फिर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा कि अब बताइए कि इसकी उम्र कितनी होगी। तो उस यहूदी ने कहा कि इस बच्चे की उम्र जो है वो तकरीबन तबी उम्र 70 साल, बल्कि 70 साल भी नहीं, 61 साल या 63 साल तक होगी। व्यूअर्स, ये तमाम जो नॉलेज उस यहूदी ने पाया था, ये जो गुज़श्ता कुतुब जो उसने पढ़ रखी थी उसके मुताबिक उसने बताया था और तमाम अंबिया ने जो अलामात बताई थी उस तहकीक के मुताबिक उस यहूदी ने ये इन्फॉर्मेशन हज़रत अब्दुल मुत्तलिब तक पहुंचाई थी। व्यूअर्स, यहूदी ने ये भी कहा था कि जब इस बच्चे की पैदाइश होगी तो उस वक्त तमाम बुत जो हैं वो टूट कर गिर जाएंगे। व्यूअर्स, ये भी वाक़या सच साबित हुआ कि अब्दुल्ला बिन हजश और एक और उमरू नाम था, आई थिंक, वो दोनों जाया करते थे एक बुत के पास, उसकी बहुत ज़्यादा इबादत किया करते थे, बहुत ज़्यादा पूजा किया करते थे उसकी।
جس دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اس سے اگلے دن وہ اس بت کے پاس گئے اس کی پوجا کرنے کے لیے، تو وہ بت اوندھے منہ گرا پڑا تھا۔ وہ بہت حیران ہوئے، ان کو غصہ بھی آیا، ان کو اچھا نہیں لگا کہ ان کا بت جس کو وہ خدا مانتے تھے وہ گرا پڑا ہے۔ انہوں نے فوراً اس کو اٹھایا، اس کو سیدھا کیا، جیسے وہ مڑے پھر وہ اوندھے منہ گر پڑا۔ وہ بہت حیران ہوئے، انہوں نے پھر اس کو سیدھا کیا، وہ پھر گر پڑا، پھر سیدھا کیا، پھر گر پڑا۔ آخر میں اس بت سے آواز آئی کہ یہ ایک ایسے بچے کے پیدائش کی خبر ہے جس کی روشنی سے مشرق و مغرب میں نور اور روشنی منور ہو گئی۔ ویورز، یہ سن کر وہ لوگ بہت زیادہ حیران ہوئے اور حیرت زدہ رہ گئے کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے، اور بھی بہت سارے ایسے واقعات رونما ہوئے کہ جس سے دنیا حیران رہ گئی، خوف زدہ ہو گئی۔ ایک اور واقعہ بھی ملتا ہے کہ ایران کے بادشاہ کسریٰ نوشیروان کا محل ہلنے لگا اور اس میں دراڑیں آ گئیں، شگاف پڑ گئی، خوف و ہراس پھیل گیا ہر طرف۔ ویورز، کسریٰ نوشیروان کا جو محل تھا وہ بہت زیادہ مضبوط تھا اور وہ چونے اور پتھروں سے بنا ہوا تھا اور بہت مضبوط بنا ہوا تھا۔ تو جیسے ہی شگاف اس میں پڑا، اس میں سے بہت ساری خوفناک قسم کی آوازیں بھی آنے لگیں، ہر طرف خوف و دہشت پھیل گئی، اور اس کے ہلنے کی وجہ سے محل کے 14 جو کنگرے تھے وہ گر گئے، اور وہ لوگ بہت زیادہ حیران ہوئے تھے کہ یہ کیا واقعہ ہے، یہ کیا ماجرا ہے۔ فارس کا وہ آتش کدہ جس کی آگ سالوں سے جل رہی تھی اور اس کی آگ کو کسی نے بجھنے نہیں دیا تھا، کیونکہ وہ لوگ اس آگ کی پوجا کرتے تھے، اس آگ کو کبھی بجھنے نہیں دیتے تھے۔ تو جیسے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، فارس کا وہ آتش کدہ بجھ گیا، جس سے لوگ رونے پیٹنے لگے کہ یہ کیا ہو گیا، ہماری عبادت گاہ کی جو آگ ہے وہ بجھ گئی ہے۔ تو تمام جو واقعات ہیں جو ملک میں ہو رہے تھے، اس کی تفصیلات کسریٰ کو پہنچائی گئیں۔ کسریٰ نے کیا کیا کہ ایک کاہن کو بلایا، یعنی کہ ایک نجومی جو ہوتا ہے اس کو بلایا کہ آخر وہ واقعات کو انویسٹیگیٹ کرے کہ کیا مسئلہ ہے، ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ کاہن نے جب تمام چیزوں کو دیکھا، اپنا حساب لگایا، تو اس نے کہا کہ میری سمجھ میں تو کچھ نہیں آ رہا، میرے ایک ماموں ہیں وہ اس بات کا جواب دے سکتے ہیں، میرے ماموں ستی اس کا نام تھا۔ تو کسریٰ نے کہا کہ اس سے جلدی سے جواب لے کر آؤ۔ ستی سے جب پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ ایک عصا والے نبی ظاہر ہوں گے جن کا بہت زیادہ غلبہ ہوگا، اور اس نے یہ بھی بتایا کہ تمام طرف ان کی حکومت ہوگی اور تمام لوگوں پر ان کی حکمرانی ہوگی۔ تو ایسے ہی کسریٰ نے دوسرے کاہنوں سے بھی مشورہ کیا اور ان سے حساب کتاب لگوایا، تو پھر وہ تھوڑا مطمئن ہوا کہ میرے بعد وہ نبی آئے گی، یعنی کہ میری سلطنت، یعنی میری حکومت کے بعد اس نبی کا غلبہ ہوگا۔ ویورز، واقعات کا سلسلہ جاری ہے، تو جڑے رہیے گا اس چینل کے ساتھ۔ انشاءاللہ میں بھی ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔